अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हूं जी। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि ईरानी मीडिया की जानिब से गिरफ्तार अमरीकी पायलट की जो तस्वीर है वो जारी कर दी गई है। इस पर कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं वो आपके साथ में शेयर करूंगा। साथ साथ आपको ये खबर भी दूंगा कि शुमाली कोरिया ने ईरान को 15,000 किलोमीटर रेंज के जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो फराहम कर दी हैं, जिनकी तादाद 500 है। और इन बैलिस्टिक मिसाइल्स के जरिए ईरान अब निशाना बना पाएगा यूरोप और अमेरिका दोनों को। ये क्या मामला है जी, इस पर भी कुछ तफसीलात आप सब में शेयर करूंगा। और साथ साथ आपको ये खबर भी दूंगा कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने अचानक 48 घंटे की जंग बंदी का जो ऐलान है ये क्यों किया है, इसके पीछे क्या कहानी है। और रूस, चीन और फ्रांस की जानिब से खलीजी कंट्रीज ने एक जो करारदाद यूएन में पेश की थी कि अब नए हरम्स को खुलवाने के लिए ताकत का इस्तेमाल किया जाए, इन तीनों ममालिक यानी कि रूस, चीन और फ्रांस ने वीटो कर दिया है, रोक दिया है। और इसके बदले में ईरान ने यह किया है कि फ्रांस के और जापान के जो जहाज हैं वो अब नए हरम से गुजरने की इजाजत दे दी है। बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपिंग स्टोरीज हैं जी, इस पर भी कुछ तफसीलात हैं वो भी आप साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी की जानिब नाज़रीन बढ़ते हैं। खबर यह है कि ईरानी मीडिया की जानिब से एक तस्वीर जारी की गई है और इस तस्वीर में यह दिखाया गया है कि अमरीकी पायलट को गिरफ्तार कर लिया गया है। हुआ नाज़रीन यूं था कि ईरान ने अपनी हदूद में दाखिल होने वाले अमरीकी त्यारे F-15 को निशाना बनाया और उसे तबाह कर लिया, जिसके नतीजे में 2 अमरीकी जो पायलट हैं उन्होंने जब खुद को इजेक्ट किया तो उनमें से जो एक हैं उनके हवाले से तो अमरीकी जो मीडिया है वो ये क्लेम कर रहा था कि हमने एक अपने पायलट को रेस्क्यू कर लिया है, वो जख्मी हालत में है, जबकि एक की तलाश जारी है। जिसके बाद ईरानी जो हुकाम है उनकी जानिब से भी अपनी पब्लिक से ये कहा गया कि जो भी उस पायलट को ढूंढेगा उसे हजारों डॉलर का जो इनाम है वो मिलेगा। बहरहाल जी अब ये चीजें रिपोर्ट हो रही हैं, बल्कि इसमें एक और डेवलपिंग स्टोरी ये भी थी कि अमेरिका के जो हेलीकॉप्टर्स थे ब्लैक हॉक, ये 2 हेलीकॉप्टर्स थे बुनियादी तौर पर जो रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहे थे। इन हेलीकॉप्टर्स को भी ईरान ने निशाना बनाया और हुआ ये कि इन हेलीकॉप्टर्स का जो एक पायलट था उसको भी ईरानी जो हुकाम है उनकी जानिब से अरेस्ट कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। और इस हेलीकॉप्टर के जो गिरफ्तार पायलट था इसकी अब बाकायदा तौर पर ईरानी मीडिया पर जो तस्वीर हैं वो जारी की जा रही है, जिसमें दिखाया जा रहा है कि ये अमरीकी पायलट हैं जिनको गिरफ्तार कर लिया गया है। जबकि जो को पायलट थे F-15 त्यारे के, उनकी अभी तक कोई भी डिटेल सामने नहीं आ रही कि वो कहां पर गए हैं। ना ही अमेरिका की जानिब से ये खबर सामने आ रही है कि उन्होंने उसे ढूंढ लिया है, ना ही ईरानी हुकाम की जानिब से। तो बहरहाल जी जो भी है इसका मतलब यह है कि वो अभी भी ईरान में ही मौजूद हैं और ये बहुत बड़ा झटका पहुंचा है इस वक्त अमेरिका को। साथ ही साथ नाज़रीन इसमें एक और बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी ये भी है कि शुमाली कोरिया की जानिब से 15,000 किलोमीटर रेंज के जो मिसाइल हैं वो दे दिए गए हैं ईरान को। और इसकी जो डिलीवरी है वो आज रात को ही ईरान में पहुंची है। पहले इसकी डिटेल्स आपको बताता चलता हूं जी, फिर उसके बाद आपको बताता हूं कि ये खबर कहां से आई है। क्योंकि जंग के दौरान होता यह है कि दोनों जो ममालिक हैं वो अपने हक में प्रोपेगेंडा भी करते हैं, अपने हक में जो खबरें हैं वो भी चलवाते हैं ताकि इससे अपनी आवाम का हौसला बढ़ाया जा सके और जो मुखालफीन हैं उनके हौसलों को कम किया जा सके। तो अब ये 15,000 किलोमीटर रेंज के जो मिसाइल्स हैं इसकी कहानी क्या है। तो खबर यह है जी कि शुमाली कोरिया ने ईरान को 500 की तादाद में 15,000 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बनाने वाले बैनुल अल बराजमी वसांक 18 बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो फराहम कर दिए हैं। अब ये जो मिसाइल हैं जी बैलिस्टिक मिसाइल, इनकी रेंज है 15,000 किलोमीटर और ईरान और अमेरिका का जो डिस्टेंस है वो है 10,000 किलोमीटर का। और इसी तरह से जो यूरोप के दीगर शहर हैं जैसा या बरतानिया की बात की जाए तो वो भी कोई 6 से 7,000 किलोमीटर के करीब जो डिस्टेंस है ईरान का और बरतानिया का वो बनता है। ये मिसाइल रवायती वारहेड के अलावा एटमी हथियार इस्तेमाल करने की सलाहियत भी रखते हैं। ईरान अब यूरोप समेत अमेरिका के कुछ इलाकों को भी निशाना बनाएगा। ईरान ने यूरोप को खबरदार कर दिया, अब अगर यूरोपीय अड्डों पर ईरान से हमले हुए तो जवाब दिया जाएगा। जंग बिल आखिर यूरोप के क्लब तक पहुंच चुकी है। अब ये जी असलम अवान साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से ये जो बड़ा दावा है वो किया गया है। और इसके साथ ही ईरानी सहाफ़ी भी हैं जॉन हुसैन साहब, उनकी जानिब से भी ये जो दावा है वो किया गया है। अलबत्ता इस हवाले से अभी तक
اگر ہم کہیں کہ آفیشیل سورسز سے یا آفیشیل اکاؤنٹ سے تو اس کی تصدیق نہیں ہوئی، بہرحال یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ میزائل اس صورتحال میں شمالی کوریا سے ایران منتقل کرنا یہ ناممکن حد تک مشکل ہے۔ لیکن اگر ہم مشکل کی بات کریں تو جس طرح سے ایران نے سرپرائزز دیے ہیں امریکہ کو، جس طرح سے ان کے طیاروں کو نشانہ بنا رہا ہے، تو یہ بھی تو ناممکن تھا، یہ بھی تو سرپرائزز تھے۔ آخر ایسا کون سا ریڈار سسٹم ہے ایران کے پاس جو امریکہ کے اتنے جدید طیاروں کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے اور پھر ان کو نشانہ بناتا ہے؟ خود امریکی صدر اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ ہمیں بالکل سرپرائز ملے ہیں اور ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ ایران جو ہے وہ اس طرح سے ہمیں جواب دے گا۔ تو اس لیے جی اس کو بالکل رد کرنا کہ نہیں دیے ہوں گے یا بہت حد تک مشکل ہے، تو یہ تو ہم بالکل اس چیز کو رد کرتے ہیں، کیونکہ مشکل اور بھی بہت ساری چیزیں تھی، لیکن ایران نے کر دکھایا۔ بہرحال جی یہ دو بڑے جو دعوے ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ 15,000 کلومیٹر رینج کے جو میزائل ہیں وہ ایران کے حوالے ہو چکے ہیں۔ تو اب جی دیکھنا یہ ہے، کیونکہ وہ ابھی رات گئے ہی ایران کو ڈیلیور ہوئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ بھی اب ایران کے نشانے پر آ گیا ہے اور یورپ بھی ایران کے نشانے پر آ گیا ہے۔ البتہ جو یورپ ہے وہ تو اس جنگ میں انٹر نہیں ہو رہا، اور اپنے لیکن کچھ یورپین کنٹریز ہیں جو کہ بیسز دے رہی ہیں، جن میں برطانیہ بھی ہے، وہ خود تو انٹر نہیں ہوا لیکن اپنی بیسز وہ دے رہی ہیں جہاں سے امریکی جو اٹیکس ہیں، امریکی جو طیارے ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں۔ اور اسی طرح سے اب یہ جنگ امریکہ تک اس طرح سے پھیل گئی ہے کہ اگر کوئی ایڈونچر مزید کیا جاتا ہے امریکہ کی جانب سے تو ایران جو ہے اب یہ 15,000 کلومیٹر رینج کا جو میزائل ہے وہ امریکہ پر بھی داغ سکتا ہے۔ اب ناظرین اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے صدر ٹرمپ جو ہیں ان کی جانب سے بھی بڑا ایک اعلان کیا گیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں یہ آفر کر رہا ہوں ایران کو کہ وہ 48 گھنٹے کے لیے جنگ بندی کر دے۔ تو اب ناظرین اس کے پیچھے کیا کہانی ہے، آخر کیوں اتنے ڈیسپریٹ ہوئے پڑے ہوئے ہیں ٹرمپ؟ کبھی وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں، جنگ بندی ہونے جا رہی ہے، اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 48 گھنٹے کے لیے ایران جو جنگ بندی ہے وہ کر دے۔ ظاہر سی بات ہے بہت ساری سچویشن، بہت ساری صورتحال اس طرح سے چل رہی ہے جس نے پریشان کر کے رکھ دیا ہے امریکہ کو بھی، اور ایک تو ایران جس نے ابنائے حرمز بھی بند کیا ہوا ہے، ساتھ ہی ساتھ امریکہ کو بھی جو ہے وہ مار رہا ہے، امریکی طیارے بھی مار رہا ہے، ان کے پائلٹس جو ہیں وہ بھی گرفتار کر رہا ہے۔ تو اس ساری صورتحال کو دیکھا جائے تو امریکی صدر یہ کہتے ہیں کہ 48 گھنٹے کے لیے جنگ بندی کر دی جائے، لیکن اس کی جو آغاز ہے وہ تو آپ نہیں کرنا ہے، آپ ایران کے اوپر جو اٹیکس ہیں وہ بند کر دیں۔ بہرحال جو نیتن یاہو ہے وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم جنگ جاری رکھیں گے، کوئی اٹیکس بند نہیں ہوں گے، اور صدر ٹرمپ بھی اس میں ہمارے ساتھ ہیں۔ ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں جی کہ روس اور چین اور فرانس ان تینوں نے جی ایک قرارداد کو اس طرح سے ویٹو کیا ہے کہ خلیجی کنٹریز کی جانب سے جی یہ قرارداد یہ UN کے ذریعے یہ منظوری لی جا رہی تھی کہ طاقت کا استعمال کیا جائے ایران پر تاکہ ابنائے حرمز کو کھلوایا جائے، تو اس کو جی روک دیا گیا ہے روس، فرانس اور چین کی جانب سے کہ نہیں، طاقت کا جو استعمال ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک اور بڑی بریکنگ سٹوری ہے جی کہ اس ساری صورتحال میں یہ پتہ چلتا ہے کہ روس اور چین تو ایران کے ساتھ کھڑے ہی کھڑے ہیں، لیکن جو فرانس ہے، یہ جو دیگر یورپین کنٹریز ہیں وہ بھی ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ ایک تو فرانس نے بھی ویٹو کر دیا، روک دیا، اس میں اپنا رول پلے کیا، اور جو دیگر یورپین کنٹریز ہیں وہ بھی امریکہ کو اپنی نہ بیسز دے رہی ہیں اور نہ ہی امریکی جو طیارے ہیں ان کے اپنی جو فضائی حدود ہیں ان میں انٹر ہونے کی اجازت دے رہی ہیں۔ اب اس کے جواب میں کیا ہوا ہے کہ فرانس کے جو جہاز ہیں اور جاپان کے جو جہاز ہیں وہ گزرنے کی اجازت دے دی ہے ایران نے ابنائے حرم سے۔ تو ایک نیا جو بلاک ہے وہ بھی اس طرح سے بن رہا ہے کہ جو یورپ ہے وہ تو کھڑا ہو رہا ہے کہ نہیں، ہم جو ٹیکس ہیں وہ نہیں کریں گے، ہم بیسز نہیں دیں گے۔ تو یہ جی اب تک کی کچھ اہم ترین تفصیلات تھیں، مزید اس پر جو بھی ہوتا ہے آپ ساتھ انشاءاللہ چیزیں شیئر کرتے رہیں گے۔ رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔